साजिद मीर साहब नूं मीर छड़ के किनू मनोगे? मैं बेगम कोट कहा भी जिन्हें 52-53 साल मसला रसूल ते कुरान सुनाया ना, मीर साहब अगर 52 वारा सुनाया 53वां लै आओ तो मैं उन्होंने मान ला। वो हाफिज़ अब्दुल गफार जी हो फौत हो गए, अल्लाह उन्होंने जन्नत दे। उन्हें 50 साल सुनाया 57 हाफिज़ अब्दुल गफार नकीब साहब दसके के, तो वो बहुत बड़े आलम थे, अल्लाह उनको जन्नत दे। हजरात हम तो अमीर मानते हैं तकवे की बुनियाद पे। ये अरशाद भट्टी साहब के साथ मेरा इंटरव्यू आ रहा है, अगले संडे को चलना देखना। उसने बोला जी उलमा इकराम को हम तकवे की बुनियाद पे इमाम माने या इल्म की बुनियाद पे? बड़ा उसने मुझे जोर लगाया कि तहारत की बुनियाद पे माने। मैं कहा तहारत की बुनियाद जमीन पे नहीं है, तकवे का सर्टिफिकेट अर्शी अजीम पे है कि कौन नेक है कौन बद है। अगर जमीन पे फैसले हों मसीता बेलियां, कहना जी ताड़ा की मौकफ है कि दुनिया में इमामत किसके पास हो? मैं कहा मेरा जी इल्म और मेरा अकीदा है। सुन लेना ये अगले संडे को अरशाद भट्टी के साथ मेरा बड़ा तत्ता इंटरव्यू आ रहा है, और उसके अंदर मैं क्या है कि पूरे पाकिस्तान नहीं दुनिया में जितने आइमा मसाजिद हैं उनके पीछे नमाज पढ़ने के बुनियाद अकीदा तौहीद है, अकीदा खत्म नबूवत है। हाँ हाँ सुन ले, अकीदा सहाबा और अकीदा आले बैत है, ये सुनेंगे आप रहनो। उन्हें मैंने बड़ा फसाना चाहा, नहीं जी मौलवी साहब तकवा भी होना चाहिए। मैं को तकवा जितना मर्जी हो ही उन्हें फायदा है, मुक्तदी ओदे मगर पड़ेगा क्योंकि उसका अकीदा तौहीद है, उसकी कबूलियत नमाज अकीदे पे है। बड़ा फसाना चाहा मुझे, यदि फिर मौलवी गुनाहगार भी होते हो जाती, मैं को जाती। मैं कहना एक मौलवी लड़ पिया किसी ने गाल कर लिए तो दूजा कहते मगर होंगी नहीं, तो मैं कहा बस वो फासिक फाजिर की लिस्ट में आएगा, गुनाहगार होगा, मगर नमाज की कबूलियत अकीदा है, खत्म नबूवत और अकीदा तौहीद है। ये जितने मेरे चाने तुझी जानते जी जनाब जी मेरा महबूब नहीं मानता, चलियो 7 दिन पढ़ो आन के तज्जत। ये जितने चांद नौजवान आए जी मैं मर जाऊंगा, चूहे मार गोली खा लूंगा। और नौजवानों ये यूथ फोरस का स्टेज है, मैं तुम्हें तौहीद की तरफ लेके आना चाहता हूँ। छोरे एमए पढ़ के भी कहते मेरे हाथ की लकीरें देखें ये किधर को जाती हैं, इसमें कितनी शादियां हैं? मैं कहा ये मोदी के घर को जाती, उधर जाके शादी करा ला। ओ भाई ये हाथ की लकीरों की क्या बात, जिनके हाथ नहीं है उनकी किस्मत कहां से देखेंगे? ये जितने नौजवान बैठे ब्लैक शर्ट व्हाइट शर्ट रेड शर्ट, जितने ये मेरे चन मक्खन बैठे हैं व्हाइट शर्ट, सारे लव यू मेरा चन मेरा मक्खन मेरी मलाई अकीदा तौहीद घर लेके जाई। ये तवीज़ों वाले कहते हैं मैं बताऊंगा तेन जादू कितों होया है, मैं दसांगा टूना कितों चले आए, तेरी सस दियां टूमा किने चोरी कीतियां। मैं कह चोम ने पूछो जे तू दस सकदा में टूमा ते बकरी छतरी किने चोरी कीती है, ते बकरे ते मच्छां ते गाइयां किने चोरी कीती? मैनू इन्ना ही दस आ बूढ़े वाले दे मुंडियां दे पासवर्ड की ने? आ मोबाइलां दे पासवर्ड ही दसो। मौलवी नाल बैठा हुए कहानी आग करके वेंदा हुंदा स्क्रीन ते की चल रहा है। अगले ने ओदा भी हल कर दिता, उन्हें स्क्रीन ही इन्नी कर दी, अगले ने नवा पोछ लाओ। हजरात आज वादा करें नौजवानों हाथ खड़े करके बोलो दिलों के भेद कौन जानते हैं? लफ्ज़े अल्लाह इन्नी उच्ची कहो कि अल्लाह करीम दी बारगाह ताड़ी गवाही पजे तौहीद दी। हाथ खड़े करके लफ्ज़े अल्लाह गूंजे। अल्लाह का नाम सबसे प्यारा जो है वो अल्लाह जाती नाम। या अल्लाह जड़ा तेरे लिए ना बोले सारी जिंदगी अपनी बुढ़ी अगे भी ना बोले। हाँ मैं बोलता हूँ साउंड वाला मेरा चांद हाथ चुकना साहब ने, ये जितने हमारे चांद मक्खन है ये अच्छा चलो ए पुलिस वालों पूछ लेने जी, तवीज़ा वाले जो सब कुछ दसते ने फलाने ने चोरी की है तो इन्वेस्टिगेशन का दायरा ही खत्म करो, इन्हों कन्नों फड़ के लिया के थाने च पाओ, दस है बंदा किने मारे। आज वादा करें दिलों के भेद कौन जानता है? लफ्ज़ अल्लाह उतना ऊंचा कहो जित या अल्लाह जड़ा तेरे लिए ना बोले ते कब्जा ते तेरा ज़बान बस बोले ही ना सारी जिंदगी। हुन दोबारा बोलना है दिलों पे कब्जा किसका है? दिल फेरने वाला कौन है? लफ्ज़ अल्लाह ऊंची कहे और मिल के पढ़ना शैतान तेरी ऐसी दी तैसी पुलिसा तू एमए पढ़े मुड़िया नु लाता तवीज़ा दे 2 दिन जाके जी मेरी फाल कट तोतिया मेरी किस्मत की चलिया ओदी किस्मत चंगी होवे तो तोता पिंजरे च घूमदा रहे, आप पिंजरे च लगा रहिंदा है। बोलो भाई टोबे वाले बोलते नहीं यार,
سارے میرے چان واشد رحمانی صاحب آئے سٹیج تے محی الدین صاحب پٹی صاحب سارے میرے چان آئے دوبارہ ہاتھ کھڑے کر کے بولے دلوں کے بید کون جانتا ہے اللہ ہاں ہاں نظام چلانے والا اللہ ملک چلانے والا اللہ فوجوں کو فتح دینے والا اللہ میں آئی سلوٹ کیوں کہتا ہوں پاک فوج کو اور یہ پولیس کو میں ٹریننگ سینٹر چونگ میں خطاب کیا عباس لین میں خطاب کیا میں پولیس کو سلوٹ کرتا ہوں جب نعرہ مارتے نعرہ تکبیر آگے سے کہتے ہیں ہماری ٹریننگ بڑی نہیں ہمارا تجربہ بڑا نہیں ہمارا ٹینک بڑا نہیں ہماری کراشن بڑی نہیں ہماری MK4 بڑی نہیں ہمارا تھنڈر طیارہ بڑا نہیں ہمارا افسولہ بڑا نہیں ہمارا ایٹم بڑا نہیں یہی پاکستان کی کامیابی کا راز ہے جب بھی نعرہ لگتا ہے پولیس سے فوج سے انرجی اداروں سے نعرہ تکبیر نعرہ لگتا ہے کہ سب سے بڑا اللہ ہے آج فرزندان توحید بھی اتنی بلند آواز سے کہے پورا گونج جائے کہ رات کے اس دیر میں تہجد کے ٹائم اللہ آسمان دنیا پہ آیا ہے اور توحید گونج رہی ہے سبھی بولے دلوں کے بید جاننے والا کون ہے اللہ اور کئیاں نے بڑیاں خوشیاں منائیاں انہیں ابھی یہ جلسہ ملتوی ہو گیا تے آج پھر جلسہ ہو رہا تھانہ بھی ہوئے پولیس بھی ہوئے کالج بھی ہوئے گراؤنڈ بھی ہوئے شہر بھی ہوئے بندے بھی دیکھ لو ہوئے اور میرے بھائیوں ہم تقدیر پہ یقین رکھنے والے ہیں فنوس بن کر جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے مدعی لکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے جو منظور ہے ہاتھ کھڑے کر کے بولیں وہی ہوتا ہے جو منظور ہے اللہ کی توحید کی طرف آجیں اور آخری باتیں ہیں میں بڑے قیمتی لفظ کہنے لگا ہوں عزیزان من ختم نبوت دے چوکیدار بن جاؤ عقیدہ ختم نبوت دے وفادار بن جاؤ اور کملی والے دے چوکیدار بن جاؤ صحابہ دے نوکر بن جاؤ عزیزان من حضرت سرکار مدینہ دے پیارے غلام حضرت امیر معاویہ کے بارے یہ کبھی نہ کہنا ہم یہ قرآن نہیں مانتے یہ معاویہ نے قرآن لکھا ہے میں یہاں ایک سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں قرآن بھیجنے والا عالم الغیب اللہ جس کی طرف آیا وہ مصطفیٰ اللہ کے ساتھ رابطے میں لے کے آنے والا جبریل بھی اللہ کا نمائندہ ہے اللہ کی طرف سے قرآن لے کر آیا ہے جب قرآن آیا ہے بھیجا اللہ نے لے کے جبریل آیا ہے مصطفیٰ کی طرف آیا ہے مصطفیٰ نے لکھایا ہے حضرات اگر دنیا میں معاویہ کی شان میں تنقید کرنے والوں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا کہنے والوں اگر حضرت امیر معاویہ پہ شک تھا تو اللہ غالب الغیب اللہ کہہ سکتا تھا سونے اینہ نو نہیں لکھونا اور کسی نو لکھا دو جو پیجن والے نو تراز نہیں لہون والے نو تراز نہیں لکھون والے نو تراز نہیں آج پڑھن والے نو کیوں تراز ہے جو معاویہ کو نہ مانے میں جملہ کہوں گا معاویہ مصطفیٰ کو قبول معاویہ جبریل کو قبول معاویہ رب العالمین کو قبول اب میں کہتا ہوں دنیا والوں جب معاویہ قرآن بھیجنے والے کو قبول ہے تو اس کو نہ مانے وہ کل بھی فضول ہے آج بھی فضول ہے اور جتنے ساتھی ہیں آج وعدہ کریں یوتھ فورس جہاں بلائے مرکزی جمعیت جہاں بلائے ہم سینہ تان کے جائیں گے اور محمد عربی کا دین بلائیں گے اللہ ساجد میر صاحب کی اور جماعت کی خدمات آپ نبی مولانا عبدالرشید حجازی صاحب کی مولانا یونس اعزاز صاحب کی اور مولانا عبدالغفور راشد صاحب کی سلمان اعظم صاحب کی یہ محنتیں قبول فرمائے عمرے کے ٹکٹ کا ہم اعلان کرتے ہیں اور سلمان اعظم صاحب نے مجھے بتایا حافظ مقصود صاحب جو ناظم ہیں شعیب صاحب مزمل اقبال مکی صاحب حافظ نعمت اللہ صاحب ان چاروں کے لیے عمرے کا ٹکٹ اعلان کرتے ہیں انہوں نے بڑی محنت کی ہے اور پوری کانفرنس کو نبی رونق بخشی ہے لوگوں کو اکٹھا کیا ہے دن رات ایک کیا ہے اللہ سب کی حاضری قبول فرمائے اللہ ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمائے آئیں آپ سلمان اعظم صاحب آپ آئیں دعا شروع کریں آج میں کہتا ہوں آپ آئیں آ جائیں دعا کرائیں آپ صدر ہیں جس کو اللہ عزت دے اس کو عزت دینی چاہیے